खबर ये सामने आ रही है कि मुमकिना तौर पर भारत और अफगान तालिबान का एक खामोश किस्म का इत्तेहाद हुआ है। इसके बदले में भारत भी खामोशी से बहुत कुछ कर रहा है इस खबर के मुताबिक, और अफगान तालिबान भी बदले में मुबैना तौर पर कुछ इकदाम करते हुए नजर आते हैं। अब ये खबर क्या है, इसकी पूरी तफसील क्या है, भारत क्या किरदार अदा कर रहा है इस इत्तेहाद के अंदर रहते हुए, इसके बारे में हमने बात करनी है। और एक और खबर आपने वो देखी होगी, ये मनाजिर भी देखे होंगे कि ईरान के जो इससे पहले वाले सुप्रीम लीडर थे अली खामनाई साहब, उनकी जो शहादत होती है नमाज जनाजा के दौरान, हैरान कुन मनासिर पूरी दुनिया ने यह देखा। बिलखसूस इस खत्ते के अंदर इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्कशन की जा रही है कि अफगानिस्तान के अंदर जो अफगान तालिबान मुखालिफ गिरोह है शुमाली इत्तेहाद, अहमद मसूद की बात की जाती है, उन्हें सरकारी सतह का एक प्रोटोकॉल दिया गया, उन्हें वैसे ही ट्रीट किया गया। हालांकि अफगान तालिबान के सरकारी सतह के ऊपर नुमाइंदगी मौजूद थी, लेकिन उसके बावजूद भी शुमाली इत्तेहाद को सरकारी सतह का प्रोटोकॉल दिया गया। तो मुल्क के अंदर एक ऐसी तंजीम को किसी मुल्क का सरकारी सतह का प्रोटोकॉल देना, ये किस बात की अलामत होता है और ईरान अपनी पॉलिसी में क्या पैगाम देना चाहता है, इसके ऊपर हमने बात करनी है। और इजरायली मीडिया ये बात कर रहा है कि एक इस्लामिक नेटो बनने जा रही है। रवायती तौर के ऊपर बहुत सी चीज़ें इस्लामिक नेटो से मुताल्लिक़ जो हम आपके सामने रख चुके हैं, लेकिन इजरायली मीडिया क्या कह रहा है, किस अंदाज में ये इस्लामिक नेटो बन सकती है, ये पूरी खबर भी आज के इस व्लॉग में मैं आपके सामने रखूंगा। आगाज़ कर लेते हैं, 2 से 3 खबरें हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो इसी तरतीब के साथ हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जो खबर हमारे सामने आ रही है वो भारत और अफगानिस्तान से मुतल्लिक आ रही है। अब ये खबर क्या है, एक साबिक अफगान इंटेलिजेंस एहलकार ने अफगान टाइम्स को ये इंटरव्यू दिया है, और जिसमें ये जो साबिक अफगान इंटेलिजेंस एहलकार हैं ये दावा करते हैं अपने इस इंटरव्यू के अंदर कि हमारे पास ऐसे शवाहिद और ऐसी इतलात मौजूद हैं कि जो इंडिया है, भारत की तरफ से हमारे जो साबका जो यानी कि अशरफ गनी के टाइम के अंदर जो फौज थी, जो इंटेलिजेंस एहलकार थे, ज़ाहिर अफगान तालिबान उन्हें तो अपना मुखालिफ समझते हैं और चुन चुन कर उन्हें गिरफ्तार भी किया जाता है, फिर उनको सज़ाएँ भी दी जाती है। तो इनका नेटवर्क एक मजबूत किस्म का अशरफ गनी के टेन्योर में इंडिया के साथ तो एक मिसाली ताल्लुकात थे, जिसके ऊपर पाकिस्तान के कंसर्न भी रहे। अब वो जो अफगान तालिबान है, इस खबर के मुताबिक बताया जा रहा है कि अफगान तालिबान ने भारत से कहा है कि चूंकि आपके अशरफ गनी टेन्योर में बड़े अच्छे ताल्लुकात थे और आप सभी अफगान जो फौज थी उस वक्त की, उनकी क़यादत के साथ आपके राबते थे, उनके साथ एक अच्छे ताल्लुकात थे। इसके अलावा जो चीज़ें इंटेलिजेंस एहलकार है उनके साथ आपके एक अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, उनकी जो तफसीलात है वो आप हमें दें। अब इस खबर के मुताबिक इस साबिक जो अफगान इंटेलिजेंस एहलकार है जिसने अफगान टाइम्स को इंटरव्यू दिया है, इसके मुताबिक जो है भारत जो है ये इतलात अफगान तालिबान को दे रहा है, और उसी को मद्देनज़र रखते हुए ये जो साबका अफगानी जो फौजी हैं, आर्मी हैं, उनके बड़े बड़े अफसरान को, उनके अफगान इंटेलिजेंस एहलकार को गिरफ्तार भी किया जा रहा है। अब इसके बदले में एक तजाती तौर के पर अगर हम चीज़ को समझे तो इसका एक और पहलू क्या हो सकता है, यानी कि एक ऐसा इत्तेहाद है कि जहाँ पर भारत तो ये इक़दाम कर रहा है इस अफगान इंटेलिजेंस एहलकार के मुताबिक, तो बदले में अफगान तालिबान क्या कर रहा होगा भारत के लिए। मुबैना तौर पर ये बातें की जा रही हैं कि इस खत्ते के अंदर बिलखसूस पाकिस्तान के बॉर्डर को सरगर्म रखने के लिए और यहाँ पर मुसलसल अदम इस्तेहकाम रखने के लिए भारत शायद गालिबन मुबैना तौर पर जो है वो अफगान तालिबान से ऐसा जो किरदार है वो मांग रहा है इस इत्तेहाद की बदौलत कि हम आपको साबका फौजियों के जो डाटा है, जिनके नाम हम जानते हैं, जिनकी तफसीलात हम जानते हैं, वो हम आपको देंगे, लेकिन बदले में आपको फिर हमें हमारे साथ ये भी करना होगा। तो इस सूरत के अंदर ये जो एक एग्रीमेंट है, खामोश मुआहदा, ये मुबैना तौर के ऊपर हुआ है इस साबिक जो अफगान इंटेलिजेंस एहलकार है जिसने अफगान टाइम्स को इंटरव्यू दिया है, उसके मुताबिक ये खबर मैंने आपके सामने रख दी है। अब दूसरी खबर के ऊपर आ जाइए। ये बड़ा हैरान कुन था कि ईरान के अंदर शहीद आयतुल्लाह खामनाई के नमाज जनाजा की तैयारियां हो रही हैं, उनके तदफीन की रसूमात, आखिरी रसूमात अदायगी हो रही हैं। तो तकरीबन 100 या 100 से ज़्यादा के ममालिक जो हैं उनके सरबराहान या उनकी जो नुमाइंदगी है वो वहाँ पर मौजूद थी। हैरान कुन मनासिर इस तकरीब के अंदर ये होते हैं कि अफगानिस्तान के जहाँ पर सरकारी जो एहलकार हैं या रहनुमा हैं, यानी कि मुल्ला गनी बरादर की बात करें तो ये सरकारी सतह पर अफगान तालिबान की नुमाइंदगी कर रहे थे, अफगानिस्तान की रियासती नुमाइंदगी कर रहे थे, ये वहाँ पर मौजूद थे, इन्हें सरकारी प्रोटोकॉल दिया गया। लेकिन अफगानिस्तान के अंदर ही जो अफगान तालिबान मुखालिफ गिरोह है शुमाली इत्तेहाद, अहमद मसूद, उन्हें भी ईरान की तरफ से सरकारी प्रोटोकॉल दिया गया। अब ईरान ने ऐसा क्यों किया कि एक तंजीम को सरकारी प्रोटोकॉल दिया? इससे ये चीज़ जो बड़ी है वो वाज़े हो रही है कि ईरान शायद इसी चीज़ को आगे रखते हुए, शुमाली इत्तेहाद की सपोर्ट को आगे रखते हुए अफगान तालिबान के ऊपर एक दबाव को बरकरार रखना चाहता है कि अगर आपने ईरान के साथ मुल्हिक को, सरहदी इलाकों को सिक्योर नहीं किया, अगर वहाँ से बदअमनी के वाक़ात फैलाने वाली तंजीमें हमारे मुल्क के अंदर आती रहेंगी, तो देखिए फिर हमारे पास भी एक कार्ड मौजूद है, हमारे पास भी आप ही के मुल्क के अंदर
ایک ایسی تنظیم، ایک ایسا مضبوط قسم کا گروہ موجود ہے جس کو ہم سپورٹ کر کے آپ کے ملک کے اندر بھی کچھ ایسی ہی صورتحال جو ہے وہ پیدا کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو احمد مسعود کو سرکاری سطح کا پروٹوکول دیا گیا ہے، اس کے پیچھے ایران کی ایک واضح طور کے پر پالیسی ہے جو کھل کر سامنے آئی ہے، جس کے اوپر کافی زیادہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے۔ دیکھیے یہ کوئی آسان بات نہیں ہے، یہ کوئی آسان معاملہ نہیں ہے۔ مثال کے طور پر یہ آپ کو سمجھانے کے لیے میں ایک بات کر دیتا ہوں کہ پاکستان ہے، پاکستان کی ایک ریاست ہے، پاکستان کی ریاست کی نمائندگی جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان نے کی ہے، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کی ہے، پاکستان کے وزیر داخلہ وہاں پر گئے ہیں، دیگر جو وفد ہے وہ وہاں پر گیا ہے۔ اب پاکستان کے اندر ہی رہتے ہوئے ایک ایسی کوئی تنظیم ہے جس کا کام ہی یہ ہے کہ اس نے ریاست کو عدم استحکام کا شکار کرنا ہے، اس تنظیم کو اگر کوئی اور ملک اپنے ملک کے اندر بلاتا ہے اور علن اعلان جو ہے ریاستی پروٹوکول دیتا ہے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تو ایران نے بہرحال یہ کام کیا ہے اور بعض تجزیہ کاروں کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ یہ افغان طالبان کے اوپر ایک دباؤ رکھنے کے لیے ہے، اور اسی دباؤ کے ممکن ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر ایران کو مثبت نتائج بھی مل سکتے ہیں، کیونکہ اطلاعات ایسی آ رہی ہیں کہ افغانستان اور ایران کا سیکیورٹی معاملات کے اوپر ایک ایگریمنٹ بھی ہونے جا رہا ہے، جس میں یہ ہوگا کہ افغانستان اپنی سائڈ کے جو سرحدی علاقے ہیں ان کو سیکیور کرے گا اور ایران اپنی سائڈ کا ہوم ورک کرے گا، اور جو ایران کو جو تھریٹس ہوتی ہیں جن تنظیموں سے کالعدم جیش العدل کی بات کریں یا ان جیسے دیگر تنظیموں کی بات کریں تو یہ ان سے ایران جو ہے وہ خود کو محفوظ بھی کر سکے گا اور ان سے انسداد کے لیے اقدامات بھی کر سکے گا۔ ایک تو یہ خبر ہوگی، دو خبریں، اور آخری جو خبر ہے ویلاگ کی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اسرائیلی جو اخبار ہے یہ کیا رپورٹ کر رہا ہے کہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک اسلامک نیٹو کی بات کی جا رہی ہے۔ اپنی طرف سے میں کچھ بھی نہیں کہوں گا، جو خبر ہے اس کا اردو ترجمہ کر کے میں پڑھ کر منون آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جس سے آپ کو خود ہی صورتحال کا اندازہ ہو جائے گا۔ اس رپورٹ کا یہ دی جیروسلم پوسٹ کے اندر جو اسرائیلی اخبار ہے اس کے اندر یہ خبر سامنے آئی ہے۔ اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیلی اخبار کا یہ دعویٰ ہے کہ ترکی، پاکستان، سعودی عرب اور قطر مشترکہ دفاعی فوج قائم کرنے کے لیے فعال طور پر کام کر رہے ہیں۔ اس میں مبینہ بین الاقوامی اسلامی اتحاد کو اسرائیلی میڈیا نے اسلامک نیٹو فورس کا نام دیا ہے۔ یہ فورس مشرق وسطیٰ اور اس سے آگے اسرائیل اور اس کے اتحادیوں کا مؤثر مقابلہ کرنے کے لیے بنائی جا سکتی ہے۔ اسرائیلی نقطہ نظر کے مطابق اسلامک نیٹو خطے میں اسرائیل کے لیے سب سے بڑا اور اہم چیلنج ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ اتحاد کیسے کام کرے گا؟ اجتماعی دفاعی اصول اس کے یہ ہوں گے کہ نیٹو کی طرح ایک رکن ممالک پر حملے کو تمام رکن ممالک پر حملہ سمجھا جائے گا، اور مشترکہ فوجی مشقیں، انٹیلیجنس شیئرنگ، دفاعی ٹیکنالوجی کا تبادلہ، ہتھیاروں کی مشترکہ خریداری اور ممکنہ طور پر مشترکہ کمانڈ سٹرکچر ہوگا۔ ممالک کی طاقتیں کیا ہوں گی جو اس اتحاد کے اندر شامل ہوں گی؟ پاکستان جو کہ جوہری صلاحیت کا ہے، بڑی فوج ہے، بیلسٹک میزائل ہے اس کے پاس۔ ترکی کی بات کرتے ہیں تو نیٹو معیار کی جدید فوج ہے اور دفاعی صنعت ہے۔ سعودی عرب اور قطر کی بات کریں تو مالی وسائل ہیں، جدید ہتھیاروں کی خریداری اور خلیجی اثر اور رسوخ ہے۔ یہ بلاک خلیجی تعاون کونسل GCC سے باہر ایک وسیع تر سنی محور بنا سکتا ہے جس میں مصر جیسے ممالک بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ پاکستان سعودی دفاعی معاہدے سے موازنہ، پاکستان سعودی تصویراتی باہمی دفاعی معاہدہ ستمبر 2025 میں طے پاتا ہے جس میں اجتماعی دفاعی شق نیٹو آرٹیکل 5 جیسا بھی شامل ہے۔ اسلامک نیٹو اسی معاہدے کی توسیع کی شکل سامنے آ رہا ہے جس میں ترکی اور قطر کو بھی شامل کرنے کی تجویز ہے۔ اب اس میں فرق کیا ہو سکتا ہے؟ پاکستان سعودیہ دو طرفہ ہے اور جبکہ اسلامک نیٹو کثیر اور جہتی بلاک بننے کی طرف جا رہا ہے جو زیادہ وسیع فوجی اور سیاسی اتحاد بھی ہو سکتا ہے۔ اب یہ پاکستان سعودی معاہدے کی توسیع ہے، لیکن اگر مزید ممالک شامل ہو گئے تو یہ ایک الگ اور نئے گروپ کی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ اسرائیلی میڈیا دی جیروسلم پوسٹ کے اندر یہ خبر سامنے آ رہی ہے۔ ویسے ہم آپ کے سامنے یہ صورتحال واضح بھی کر چکے ہیں، ایک بار پھر ایک ریکیپ کے طور کے اوپر مختصر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جو نیٹو ہے اس کے قوانین اور اس کی جو رولز ہے اور جس طرح جو اس کی بنیاد ہے وہ ایک الگ ہے، جو پاکستان اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ ہوا تھا وہ ایک الگ ہے۔ خبروں کی حد تک تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پر حملہ دوسرے پر حملہ ہے، لیکن یہ نیٹو طرز کی اس طرح کے UN کے اندر اس کے قوانین اور چیزیں وہاں سے منظوری نہیں ہے تو اس قسم کی نہیں ہے۔ لیکن بہرحال اگر اسرائیلی میڈیا کے اس دعویٰ اگر سچا ثابت ہو جاتا ہے اور اگر اسلامک نیٹو بنتی ہے تو ظاہر ہے پھر اس کا بھی پروسیجر وہی ہوگا، اسی قسم کا بنایا جائے گا جیسے کہ جو ہمیں مغربی ممالک امریکہ کے اتحادیوں کی صورت میں نیٹو کی شکل میں ہمیں نظر آتا ہے۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں، خبریں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں ظاہر خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی۔